हाय गाइस। आज हम इस्लामियात के 50 बहुत ही अहम सवालात पढ़ेंगे जो अक्सर काफ़ी इंटरव्यूज़ में पूछे जाते हैं, जैसा कि CSS, PPSC, BPSC, SPSC, KPSC वगैरह। और ये तमाम शॉर्ट क्वेश्चंस अक्सर लेक्चरर इस्लामियात के पेपर में भी आते हैं। इसके अलावा दूसरे शॉर्ट कमीशन एग्ज़ाम्स के हवाले से भी ये सवालात बहुत ही अहमियत के हामिल हैं। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सवाल, ग़ज़वा बदर कब पेश आया? जवाब, 17 रमज़ान अल मुबारक 2 हिजरी 13 मार्च को 624 ईस्वी में। सवाल, फतह मक्का के वक्त कुफ़ार का सिपा सालार कौन था? जवाब, कुफ़ार के लश्कर की कमान सफ़वान बिन उमैया, अकरमा बिन अबू जहल और सुहेल बिन अमर कर रहे थे। सवाल, जिब्राईल अलैहिस्सलाम रसूलुल्लाह को इशारे से जो वही दिया करते थे उसका नाम क्या था? जवाब, उसका नाम वही मख्फी था। सवाल, ग़ज़वा उहद कब पेश आया? जवाब, 15 शवाल 3 हिजरी 625 ईस्वी को। सवाल, अल्लाह ताला का नाम कुरान मजीद में कितनी बार आया है? जवाब, 2699 मरतबा। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम अहमद कुरान मजीद की कौन सी सूरह में आया है? जवाब, सूरह सफ़ में आयत नंबर 6 में। सवाल, ख़त्म नबूवत का जिक्र कुरान की किस सूरह में आया है? जवाब, सूरह अल-अहज़ाब में। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद कितने कबाइल मुर्तद हो गए थे? जवाब, 5 कबाइल मुर्तद हो गए थे, जिनमें अबस, ज़बियान, बनो किनाना, गुतफ़ान और फ़ज़ारा शामिल थे। सवाल, ग़ज़वा बदर में कौन से 2 कैदी कत्ल किए गए थे? जवाब, उक़बा इब्ने अबी मुईत और नज़रा बिन हारिस। सवाल, सैयद अल कुरा किनका लक़ब था? जवाब, हज़रत अबी बिन काब अंसारी रज़ी अल्लाह का। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस बादशाह का नमाज जनाजा पढ़ाया था? जवाब, शाह हबशा नजाशी का गायबाना नमाज जनाजा पढ़ाया था। उनका असल नाम असहमा था। सवाल, तबलीग का हुक्म किस सूरह में आया है? जवाब, सूरह हिजर में आयत नंबर 94 में। सवाल, किस मस्जिद में किबला तब्दील करने का हुक्म नाजिल हुआ था? जवाब, बनी सलमा की मस्जिद में, जिसे अब मस्जिद किबलतैन यानी 2 किबलों वाली मस्जिद कहते हैं। सवाल, ग़ज़वा बदर के बाद कौन से यहूदी शायर को कत्ल किया गया था? जवाब, काब बिन अशरफ को। सवाल, हिजर अस्वद को क्या कहते हैं? जवाब, जन्नती पत्थर भी कहा जाता है। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सगे चचा कौन थे? जवाब, हज़रत अबू तालिब और हज़रत ज़ुबैर थे। सवाल, जंगे यरमूक में मुसलमानों का सिपा सालार कौन था? जवाब, हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह थे। सवाल, कुरान पाक को जमा करने की जिम्मेदारी किस सहाबी को दी गई थी? जवाब, हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह को। सवाल, बैतुल अतीक क्या है? जवाब, खाना काबा को बैतुल अतीक भी कहते हैं। सवाल, फतह मक्का के लिए जाते वक्त 3 अब्दुल्ला नाम के शख्स थे, उनके नाम बताएं। जवाब, अब्दुल्ला बिन मसूद, अब्दुल्ला बिन ज़ैद और अब्दुल्ला बिन अबी उमैया रज़ी अल्लाह थे। सवाल, सुलह हुदैबिया के बाद कौन से 2 शख्स ईमान लाए? जवाब, हज़रत खालिद बिन वलीद और अमर बिन आस रज़ी अल्लाह। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौन से चचाज़ाद भाई फतह मक्का के मौके पर मुसलमान हुए थे? जवाब, अबू सुफियान बिन हारिस रज़ी अल्लाह। सवाल, ग़ज़वा उहद के वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर तलवार से किसने वार किया था? जवाब, अब्दुल्ला बिन कमिया ने। सवाल, रहमतुल लिल आलमीन का जिक्र किस सूरह में आया है? जवाब, सूरह अंबिया में। सवाल, किस सूरह में है कि अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ो और फूट न डालो? जवाब, सूरह आले इमरान में आयत नंबर 103 में। सवाल, ग़ज़वा उहद में किसने अपना लश्कर अलहदा किया था? जवाब, रईसुल मुनाफिकीन अब्दुल्ला बिन उबी ने।
سوال: کتنی ازواج مطہرات نے قرآن حفظ کیا تھا؟ جواب: ام المومنین حضرت عائشہ، حضرت حفصہ اور حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ کا نام ملتا ہے۔ سوال: کن ازواج مطہرات کا انتقال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہوا تھا؟ جواب: ام المومنین حضرت خدیجہ اور حضرت زینب بنت خزیمہ رضی اللہ کا انتقال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہی ہوا تھا۔ سوال: اصحاب کہف کس زمانے میں تھے؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں۔ سوال: کون سے صحابی بنا کوئی نماز پڑھے شہید ہوئے تھے؟ جواب: غزوہ احد میں عمر بن ثابت رضی اللہ جو کہ اسیرم کے نام سے مشہور تھے، جبکہ غزوہ خیبر میں حضرت اسود رائی رضی اللہ بغیر نماز پڑھے شہید ہوئے تھے۔ سوال: غزوہ بدر میں کفار کے کتنے سردار مارے گئے تھے اور ان کے نام کیا تھے؟ جواب: غزوہ بدر میں کفار کے 3 سردار ابو جہل، عتبہ بن ربیع اور امیہ بن خلف مارے گئے تھے۔ سوال: بیت المقدس کن کے دور میں فتح ہوا تھا؟ جواب: حضرت عمر فاروق رضی اللہ کے دور میں۔ سوال: حضرت حمزہ کے علاوہ کن کو سید الشہداء کہا جاتا ہے؟ جواب: حضرت حسین رضی اللہ کو۔ سوال: غزوہ بدر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کون سے چچا زاد بھائی گرفتار ہوئے تھے؟ جواب: عقیل بن ابی طالب، یہ حضرت علی رضی اللہ کے بھائی تھے۔ سوال: مسلمان خواتین نے کس غزوہ میں پہلی بار شرکت کی؟ جواب: غزوہ احد میں۔ سوال: فتح مکہ کے بعد کن کو مکہ کا مؤذن مقرر کیا گیا؟ جواب: حضرت ابو معذورہ رضی اللہ کو مؤذن مقرر کیا گیا تھا۔ سوال: فتح مکہ کے وقت ابو سفیان رضی اللہ کے علاوہ ایک اور ابو سفیان کون تھا؟ جواب: ابو سفیان بن حارث بن عبد المطلب تھے۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے چچاؤں نے اسلام قبول کیا تھا؟ جواب: صرف 2 نے اسلام قبول کیا تھا، حضرت حمزہ اور حضرت عباس رضی اللہ نے۔ سوال: خاتون جنگ احد کسے کہا جاتا ہے؟ جواب: حضرت ام عمارہ رضی اللہ کو۔ سوال: وحی مطلوع کیا ہے؟ جواب: وحی مطلوع ایسی وحی ہے جس کے الفاظ معنی دونوں اللہ کی طرف سے ہوں۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے چھوٹا بیٹا کون تھا؟ جواب: حضرت ابراہیم رضی اللہ تھے۔ سوال: وضو کا ذکر کس سورہ میں آیا ہے؟ جواب: سورہ مائدہ میں۔ سوال: نزول کے اعتبار سے آخری سورت کون سی ہے؟ جواب: سورہ نصر۔ سوال: کس صحابی سے فرشتے حیا کرتے تھے؟ جواب: حضرت سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ سے۔ سوال: حضرت ایوب انصاری کا اصل نام کیا تھا؟ جواب: خالد بن زید رضی اللہ۔ سوال: حضرت عثمان رضی اللہ کی شہادت کے وقت کون سی بیوی آپ کے ساتھ تھی؟ جواب: حضرت نائلہ رضی اللہ۔ سوال: غزوہ تبوک میں اسلامی لشکر کی تعداد کیا تھی؟ جواب: 30,000 کا اسلامی لشکر تھا۔ سوال: کس صحابی رضی اللہ کے جنازے میں فرشتے شریک ہوئے تھے؟ جواب: حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ، واحد صحابی ہی ہیں جن کے جنازے میں 70,000 فرشتوں نے شرکت کی تھی۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کشتی کس نے لڑی تھی؟ جواب: حضرت رکانہ رضی اللہ اور ان کے بیٹے یزید بن رکانہ رضی اللہ نے۔ سوال: سب سے پہلے کس پیغمبر نے اللہ کی راہ میں ہجرت کی؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت لوط علیہ السلام نے اللہ کی راہ میں سب سے پہلے ہجرت کی۔ آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہوگی۔ اگر آپ مزید ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو کمنٹ کریں۔ اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن والی گھنٹی کو ضرور پریس کریں۔